अस्सलामुअलैकुम। मोहम्मद अजहर सिद्दीक अपने प्रोग्राम पॉलिटिकल डायरीज के साथ हाजिर खिदमत है। चेहरे में मुस्कुराहट इसलिए देख रहे हैं, एजेंडे तकरीबन सभी के नाकाम हो गए और इमरान खान बड़ी तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं। असेंबलियों का ऐलान उन्होंने कर दिया तहलील होने के हवाले से। जो लास्ट मिनट तक इतलात आई हैं उसको सामने रखते हुए जिसमें प्रोग्राम मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ, मैंने एक सर्वे भी कहा था अपना फेस पे, ट्विटर पे, वो भी आप देख लीजिएगा। यहाँ कुछ हुक्मरानों के बारे में मुझे डॉक्टर इसरार बहुत याद आ रहे थे। उन्होंने इस बारे में बहुत खूबसूरत कोई मुसलमानों के किरदार और इस हवाले से बड़ी खूबसूरत बात की उन्होंने। और अगर सोच कर देखें आप तो ये पाकिस्तानी निज़ाम पे इतना फिट आता है, इतना फिट आता है। ज़रा सुनिएगा डॉक्टर इसरार अहमद साहब क्या कहते हैं। जॉर्ज बर्नार्ड शॉ ने कहा था कि मैं जब कुरान पढ़ता हूं तो महसूस करता हूं इससे बेहतर किताब कोई मुमकिन नहीं, लेकिन जब मुसलमानों को देखता हूं तो महसूस करता हूं इनसे ज्यादा जलील कौम दुनिया में कोई नहीं। ये कंट्रास्ट है जो अपने वजूद से पेश कर रहे हैं। क्या इसकी वजह से लोग इस्लाम की तरफ रागिब होंगे या इस्लाम से मुतनफिर होंगे? क्या हमारा मुंह होता है हम बाहर जाते हैं, इसीलिए हम तो तबलीग, मैं तो कम से कम वहां जाकर जो मुसलमान खोई हुई भेड़े हैं उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, उन्हीं को रिक्लेम करने की कोशिश करता हूं। जैसे कि हजरत मसीह ने कहा था, मैं तो बनी इसराइल के घराने की खोई हुई भेड़ों की तलाश में आया हूं। मेरा मुंह नहीं है कि मैं वहां किसी अमेरिकन से बात करूं। वो ये कहेगा तुम अपना घर तो संवारो, फिजिशियन हील दाई सेल्फ। तुम एक छोटा सा मुल्क नहीं चला सकते, तुमने उसका बेड़ा गर्क करके रख दिया है। तुमने उसे कोर्ट ऑफ वार्ड बनवा दिया है आईएमएफ का। हाँ, यहां तो घड़ी घड़ी जो है कुरकमीन आते हैं आईएमएफ के और वर्ल्ड बैंक के कुर्की करने के लिए। हर रोज एक नई कुर्की हो रही है, हर रोज जो है आज फिर गाड़ियों का किराया बढ़ रहा है, बिजली का किराया बढ़, कुर्की हो रही है। आवाम के अंदर जो भी राहसा रह गया उसे भी चूसने का और कशीद करने के लिए एक हुकूमत को गिरा दो, वो तो बदनाम कर दी गई, दूसरी हुकूमत ले आओ, उसके हाथों कुछ काम करवा लो, वो बदनाम हो जाएंगे तो उनको भी हटा देना। इनका क्या खेल है? ये खेल खेलते रहेंगे और उसमें यह है कि अपनी कुर्तियां करते चले जाओ। ये हाल अब क्या मेरा मुंह है कि मैं जाकर वहां बात करूं? तुम अपने घर को देखो, तुम अपने मुल्क को देखो। एक वो है जिन्हें तस्वीर बना आती है, एक तुम हो के लिए अपनी भी सूरत को बिगाड़। तो सूरत ये है कि जब कोई कौम जो उम्मत मुस्लिमा हो ये तर्ज अमल इख्तियार करती है तो अजाब उस पर आता है। बड़ी कड़वी बात है, आज अजाब कुफार पर नहीं आ रहा, वो तो अल्लाह ताला उनसे आखिरत में निपट लेगा, लेकिन अब दुनिया में जो अजाब आता है वो मुसलमान उम्मत पर आता है। मैं अब आगे आपको लेके चलता हूँ। यहाँ हमारे दोस्त हैं रास जी, और वो अक्सर मुझे कुछ शेर व शायरी भेज रहे थे, पीछे काफ़ी चलाता रहा हूँ। ज़रा पहले वो सुनिएगा, इस बारे में उनका नुक्ता नज़र क्या है। इस सियासत का क्या करे कोई, जो रियासत को खुद ही खा जाए। जिस अहद में जिंदा रहते हो, जिस अहद में जिंदा रहते हो, इस अहद के लम्हों को जानो। जिस अहद में जिंदा रहते हो, इस अहद के लम्हों को जानो। माजी के अंधेरे डूब गए, उठते हुए तूफान पहचानो। अब मैं आपके सामने कुछ तारीखी बातें रखूंगा। सबसे पहले मैं बात करूंगा उन 5 अरकान की जो मुनहरफ हो चुके हैं। सरदार दोस्त मजारी, आपने देख लिया डिप्टी स्पीकर के तौर पर क्या किरदार उन्होंने अदा किया। आप तो डिप्टी स्पीकर नहीं रहे ना जी। मोमिना वहीद, फैसल चीमा, सरदार खुरम लगारी, चौधरी मसूद के अगेंस्ट तो पहले ही रेफरेंस जाया जा चुका है, लेकिन इलेक्शन कमीशन अभी तक कुछ नहीं किया। इन 4 लोगों के खिलाफ डिफेक्शन आर्टिकल 63A 3 वजूहत हैं, आपको याद है, एतमाद या अदम एतमाद, वजीर आजम या वजीर आला, और मनी बिल, बजट के हवाले से जब आप पार्टी डायरेक्शन को फॉलो नहीं करेंगे तो आप मुनहरफ नाअहल हो जाएंगे। इसमें बहुत खूबसूरत जजमेंट है, मैं उसमें पेश हुआ था मुस्लिम लीग काफ की तरफ से, और वोट काउंट भी नहीं होना और आप नाअहल भी हो जाएंगे। इतनी यानी पाकिस्तानी तारीख में बहुत खूबसूरत जजमेंट लिखी है। मैंने इस पे आर्टिकल भी लिखा था एक, मैंने बड़ी तफसील में ना मैंने इस चीज़ को सामने रखते हुए मैंने फिर एक आर्टिकल तहरीर किया जिसमें मैंने कोशिश की कि मैं ये सारी बात सामने रख सकूं। और
बैक ग्राउंड पे वो भी चल रहा है, और आर्टिकल 63 का वो वाला पोर्शन भी बैक ग्राउंड पे चल रहा है। आर्टिकल 63 अलहदा मैंने चला दिया है। अब इन लोगों के खिलाफ रेफरेंस जाएगा, वोट तो इन्होंने डाले नहीं, वोट डालने नहीं आए, रिस्ट्रेन किया इन्होंने, तो वजह तो कोई थी नहीं उनके पास। और उन्होंने मोमिना ने जो कि खुद कह दिया था, तो अपने आप को तो सूबाई असम्बली से फारग समझे, लेकिन जब तहलील का मामला आ जाएगा वो अपनी जगह, लेकिन इनके खिलाफ रेफरेंस ज़रूर जाने चाहिए, रेफरेंस ज़रूर जाने चाहिए जो इन्होंने, ताकि एक रवायत, अच्छी रवायत कायम हो। ये बहुत ज़रूरी है। बहुत से लोगों ने सवाल पूछा, मैंने इसलिए आपको सारा बता दिया। अब मैं कुछ तारीख के कुछ झरोकों में आपको जो बात है, और फवाद चौधरी ने कहा कि एस्टैब्लिशमेंट में कुछ लोग दबाव डाल रहे हैं। आज बड़ी वजाहत के साथ कल कह दिया उन्होंने कि हमारे अरकान को दबाव डाला गया। और अब ये एस्टैब्लिशमेंट से मुराद क्या लेते हैं आप सब लोगों को अंदाज़ा है, और उन्होंने ट्वीट भी किया और आगाह भी किया है। लेकिन इसमें जो सबसे जो बात बड़ी है ना, वो सुहेल वड़ाइच कहते हैं। अब उन्होंने दावा किया है कि जनरल आसिम मुनीर के आने के बाद एस्टैब्लिशमेंट में कोई तब्दीली नहीं आई, और इमरान खान खिलाफ वही पॉलिसी जारी है। इमरान खान मकबूल तो है, लेकिन अब काबिल कबूल नहीं का लफ्ज़ इस्तेमाल किया उन्होंने। प्रोग्राम में GNN में गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा था, और वही पुराने इल्ज़ाम दोहराए जा रहे हैं। इंटेलिजेंस एजेंसियों में कहीं बड़ी तब्दीली नहीं आई, और अभी तक पॉलिसी में कोई तब्दीली नहीं आई। इमरान खान का हक, ये कहने में हक व जानब के खिलाफ वही पॉलिसियाँ जारी हैं। और ये मकबूल लीडर वो बता रहे हैं कि कबूल नहीं होता। बात तो काफ़ी हद तक सही है। तीसरी कुव्वत नहीं होनी चाहिए, कि तीसरी दुनिया या एस्टैब्लिशमेंट है, या मकबूलियत सिर्फ काम नहीं करती, कबूलियत भी काम करती है। और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहब के हवाले से 1988 में जब अक्सरियत के साथ आई, तो उनकी काबीना में उन्होंने अब शरायत रखे अपने बंदे शामिल कराए। ये वो अच्छा, वो इस पर वो अब लेकिन इमरान खान साहब ने इसमें आपके सामने कह दिया कि वो रेड लाइन जो लगाई है वो रेड लाइन मिटाएंगे। और हो पाता है या नहीं हो पाता वो एक अलग इशू है। मैं आखिर में एक बहुत अहम इशू बात करनी है। एक जो बात है ना, इलेक्शन कमीशन ने देखें आप फ़ायदा क्या देता है। इंट्रा पार्टी जो इलेक्शन है ना, पाकिस्तान मुस्लिम ने 2 माह के लिए टाइम दे दिया। 5 रुकनी कमीशन ने केस की समाअत की, और शहबाज शरीफ की मसरूफियात बढ़ गई हैं। इंट्रा पार्टी इलेक्शन कराने में ताख़ीर हुई है। और उन्होंने जो रुकन खैबर पख्तूनख्वा जस्टिस रिटायर इकरामुल्लाह खान ने कहा कि आपको कब से इंट्रा पार्टी इलेक्शन का क्या कह रहे हैं, क्यों ना आपसे पार्टी निशान वापस ले लिया जाए। और 31 जनवरी तक का वक्त पाया। बाबर बरवाना जो है कि आप 31 जनवरी इलेक्शन ना करवा सके तो आपसे पार्टी निशान वापस ले लेंगे। इस पर उनके वकील ने कहा है कि करवा लेंगे। और कमाल की बात, अब जरा अगली बात जो है ना, सिकंदर सुल्तान राजा जो कमिश्नर है, चीफ कमिश्नर, इलेक्शन कमिश्नर, कि ऐसी शासक को पार्टी सदर नहीं होना जो इतना मसरूफ हो, और 2 माह की मोहलत दे के 14 मार्च तक का वक्त दे दिया है। ये मैं जान के आपके लिए पढ़ना चाह रहा था ताकि आपको अंदाजा हो जाए। ये भी बड़ी एक अहम खबर है। और अभी आपके लिए जो सबसे अहम जो मामला है वो डैम के फंड के हवाले से बड़ी बातें होती रही, लेकिन जब तरमीम इसके हवाले से, जब दयाबर और बाशा डैम के हवाले से जब समाअत हुई है, और वहाँ बड़ी ज़बरदस्त बातें हुई हैं। ऑडिटर जनरल डैम फंड्स के रिकॉर्ड का जायज़ा लेने की हदायत कर दी है। स्टेट बैंक के साथ मिलकर डोनर्स और सरमायाकार के जारी रिकॉर्ड का जायज़ा लिया जाए, बेज़ाब्तगी हो तो निशानदेही की जाए। और डैम फंड से कोई कागजात हुए ना किसी ने रकम निकाल ली है। हुकाम सुप्रीम कोर्ट जो है ना, स्टेट बैंक ने बताया डैम फंड में से 16 अरब से ज़ायद रकम मौजूद है। जो रकम आई सरकारी सिक्योरिटीज़ में सरमायाकारी कर दी जाती है। नेशनल बैंक के जरिए टी बिल्स में सरमायाकारी की जाती है। डैम फंड के डोनर का तमाम रिकॉर्ड वेबसाइट की साइट पर दस्तयाब है। सरमायाकारी की तो फंड में सिर्फ 10 अरब थे, तो जो 26 जनवरी को 17 अरब हो जाएंगे। जस्टिस जाजुल हसन के अवाम को बताएं कि उनके फंड से कौन सी मशीनरी खरीदी गई। चीफ जस्टिस साहब के रिमार्क्स है, डैम फंड का पैसा सैलाब की तबाह करिए, उनकी मरम्मत पर नहीं खर्च होगा। ट्रांसमिशन लाइन मनसूबे बहुत अहम, 2.4 अरब जारी करने के लिए हदायत दे दी हैं। ये सेक्रेटरी वाटर ने कहा यकीनी बनाए कि डैम मनसूबे को सारे अमल में नुकसान ना होगा। माली मुश्किलात पर तशवीश है, ऐसे इकदाम करने से अखराजात कम हो। चीफ साहब अच्छी कौमें चैलेंजेस का मुकाबला करती हैं, और अदालत ने केस की समाअत जो है ना मुलतवी कर दी है। सर्कुलर डेट के हवाले से बात हुई है, 2.6 ट्रिलियन रुपए है। मजीद इजाफा भी मुतवक्को है। बाढ़ गिर स्टेशन पर 90%, सुनिएगा जरा,
بعض گریڈ اسٹیشن میں 90% سے زائد چوری ہوتی ہے. گیسکو نے 95 ارب کی بجلی دی، صرف 25 ارب جمع ہوا. اور کنڈے ڈال کر بجلی چوری کی جاتی ہے. یہ موجودہ حکومت کی کرتوتیں بتا رہا ہوں آپ کو. بجلی چوری میں جو ہمارے لوگ ملوث بھی ہیں، جن کے خلاف کارروائی پورے دل کے ساتھ نہیں کی جاتی، جس کو یہ حال ہے تو انکاری کیوں نہیں کرتا جی اس سے. IMF اور حکومت دونوں ہی سرکولر ڈیٹ پر اپنا تشویش ہے. بجلی کی قیمتوں میں اضافے، سرکولر ڈیٹ میں بہتری آئی ہے. سیکٹری پاور ڈویژن کہتے ہیں بجلی قیمتیں خرید اور فروخت میں سالانہ 400 ارب کا شارٹ فال ہے. پاور ڈویژن نے CCPA کی مد میں، اور یہ بڑی باتیں میں ان میں گفتگو نہیں کرنا چاہتا، لیکن آپ تک بتانا یہ بہت ضروری ہے کہ حالات اور واقعات کیا ہیں اور ملک کس سمت کے اندر چل رہا ہے. ڈیم کا فیصلہ محفوظ ہے اور بہت محفوظ ہے. اور ایک اور جس پہ بات میں کر لوں، جو ہے نا اب وہ سماعت ملتوی ہوئی ہے 17 جنوری کے لیے نیب ترامیم کے حوالے سے. مخدوم علی خان نے اپنے آرگومنٹس جاری رکھے. انہوں نے تینوں کی بینچ کے سامنے اسلامی اسکالرز اور امریکن میگزین کے آرٹیکل پیش کیے. قانون کی حدود میں رہ کر معاملے کو جو ان کا کہنا عدالت دیکھنا عدالت کو ہوگا، کسی پسند یا ناپسند کی بنیاد پر چیزیں طے نہیں کی جا سکتی. یہ پارلیمنٹ کا استحقاق ہے قانون سازی کرے. گزشتہ یہ کہ گزشتہ سال جولائی میں شروع ہوا تھا. نیب ترامیم کی اس کو ختم ہونے میں وقت لگے گا. مخدوم علی خان کوئی اگر ریڈ لائٹ کرے تو پھر عدالت دیکھ سکتی ہے کہ اس نے واقعہ ایسا کیا یا نہیں کیا. یہ مخدوم علی خان کہتے ہیں اگر کچھ غیر قانونی ہو رہا تو وہاں عدالت مداخلت کر سکتی ہے. اگر کوئی غیر قانونی ہے تو بھی درخواست گزار نے ثابت کرنا ہے. عدالت کو آئینی حدود دیکھنا ہوگی. چیف جسٹس صاحب کے ریمارکس ہیں. اور یہ میں اب آپ کو آخر میں لے کے چلنے سے پہلے جو ہے نا، حامد میر نے جو عجیب سی گفتگو کی وہ جیو پہ، یعنی پہلے تو ایک بندہ انہوں نے پہنچا ہی نہیں، انہوں نے کہا آنا ہی نہیں ہے اس نے. پھر انہوں نے کہا اپوزیشن کی تعداد یہاں پر زیادہ ہے. اب کیا یعنی کیا آپ کی خواہشات تو نہیں ہو سکتی نا؟ کیا حامد میر نے کہا ذرا سنیے گا. یہ ریکارڈ پہ چیزیں سیدھی رکھ رہا ہوں. اور آخر میں آپ کو ذرا کچھ تاریخ کے جھروکے میں لے چلتا ہوں میں، اور وہاں سے آپ سمجھ سکیں گے کہ پنجاب کی کھیل میں وزارت اعلیٰ میں کیا کچھ ہوتا رہا ہے. 50 برس کے بعد پنجاب میں ایک ہی مدت یعنی حکومتی 5 برس کے دوران 4 مرتبہ وزیر اعلیٰ کا انتخاب ہوا. یہ بڑی حیران کن بات ہے، یعنی 4 مرتبہ پنجاب کے وزیر اعلیٰ منتخب ہو کر 6 ماہ کی قلیل مدت میں اعتماد کا وہ ووٹ لے کر ایوان میں اپنی عددی طاقت کا مظاہرہ کر دیا ہے. اور ہائی کورٹ میں یہ معاملہ سارا چل رہا تھا. اور یہ آپ کو بنیادی طور پر اگر آپ سمجھیں سارے معاملے کو لے کر، اور کچھ تاریخی طور پر اگر نظر ڈالی جائے نا، تو 10 ماہ میں اسمبلی کی میعاد ختم ہوئے بغیر آئینی عہدوں پر یکے بعد دیگرے تبدیلیاں ہوئی. اپریل 2022 سے اگست 2022 تک اوپر تلے وزیر اعلیٰ اور اسپیکر اسمبلی، یہ جیسی آپریشن رجیم چینج کے بعد ہوا. یہ ہم نے سامنے دیکھا کہ پہلے عثمان گزار صاحب ہٹا کے حمزہ شریف آئے، حمزہ شریف کو اٹھا کے پھر وزیر اعلیٰ آئے چودھری پرویز لائی، اور پھر اب چودھری وزیر اعلیٰ آئے. تاریخ نے خود کو دہرایا کہ لگ بھگ 50 برس کے بعد بھی پنجاب میں ایک ہی مدت یعنی حکومت 5 برس کے دوران 4 مرتبہ وزیر اعلیٰ کا انتخاب ہوا. اس سے پہلے ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا دور ہے. پنجاب میں اوپر تلے وزیر اعلیٰ تبدیل ہوئے اور یہ ہنگامہ اب ہوا. 1973 کے آئین سے پہلے پیپلز پارٹی کا رہنما ملک معراج خالد کو وزیر اعلیٰ بنایا گیا اور وہ نومبر 1973 تک اس منصب پر فائز رہے. پیپلز پارٹی ان کی جگہ غلام مصطفیٰ کھر کو وزیر اعلیٰ بنا دیا. غلام مصطفیٰ کھر بھی 5 ماہ صرف رہے اور پھر انہیں ہٹا کر ان کی جگہ پیپلز پارٹی اور ایک رہنما دانشور حنیف رامے کو وزیر اعلیٰ، لیکن انہیں بھی تقریباً 1 سال بعد تبدیل کر دیا گیا. اگلا وزیر اعلیٰ جنوبی پنجاب سے بنایا گیا. اس مرتبہ نواب صادق حسین قریشی وہ نکلے. ایک آئینی مدت میں 4 وزیر اعلیٰ کو بدلا گیا اور تبدیل ہونے والے 4 وزیر اعلیٰ کا تعلق اس وقت کی حکمران جماعت پیپلز پارٹی سے تھا. پیپلز پارٹی کے نواب جو صادق حسین قریشی ہیں 2 مرتبہ وزیر اعلیٰ بنے، لیکن ان کا دوسرا دور صرف 3 ماہ کا رہا. اور یہاں اگر کارڈ پہ چارڈ اگر ساری آپ کے سامنے رکھی ہے، میں بتا دیا آپ کو میں نے ساری. پرویز لائی 1997 میں پہلے اسپیکر پنجاب اسمبلی بنے. 2010 میں وزیر اعلیٰ پنجاب منتخب ہوئے اور 2018 میں بھی وہ پہلے اسپیکر اور اب وزیر اعلیٰ بن گئے. یعنی پرویز لائی 1973 سے 1993 سے 1996 تک ایوان میں اپوزیشن لیڈر بھی رہے ہیں. مسلم لیگ نون کے صدر محمد کوسا 3 مہینوں تک وزیر اعلیٰ رہے اور ان کی جگہ حمزہ شریف کے والد اور موجودہ وزیر شہباز شریف چنے گئے. ان دونوں سے سب سے پہلے کم ترین عرصے تک منظور بھٹو بھی وزیر اعلیٰ رہے. ان کے وزارت اعلیٰ بھی چند مہینوں پر محیط تھی. 1993 کے بعد تحریک انصاف دوسری سیاسی جماعت ہے جس نے اسمبلی میں بڑی جماعت ہونے کے باوجود مسلم لیگ کاف کے ساتھ مل کر حکومت بنائی. 1993 پیپلز پارٹی نے بھی اسی طرح مسلم لیگ جو
کے ساتھ حکومت بنائی اور اپنی جماعت کا وزیر اعلیٰ نامزد کی بجائے مسلم لیگ جنیجو کے میاں منظور احمد بٹو کو نامزد کیا۔ پنجاب اسمبلی کی تاریخ میں یہ منفرد طور پر بہت سی چیزیں ہیں، میں لمبی باتیں نہیں، صرف آپ کا تاریخی طور پر بتانا ہے کہ یہ جو کچھ بھی اس ملک میں ہوتا رہا ہے یہ تاریخ کوئی اتنی اچھی نہیں ہے، لیکن عمران خان آپ کے سامنے تبدیلیاں لانے والے ہیں اور بہت بہتری کی طرف جینے جانے والی ہیں۔ عمران خان صاحب نے اپنا ایک اور وعدہ پورا کر دیا، ایک ایسا چھکا مارا ہے کہ پی ڈی ایم گراؤنڈ ہی سے باہر چلی گئی ہے اور جتنی سازشیں تھیں وہ سازشیں ساری ناکام ہو چکی ہیں۔ آئین کے آرٹیکل 112 کے تحت وزیر اعلیٰ پنجاب نے گورنر کو ایڈوائز بھیج دی ہے اور 48 گھنٹے کے اندر اندر اسمبلی تحلیل کرنی ہے، اگر نہیں کریں گے تو آٹومیٹیکلی اسمبلی جو ہے نا وہ تحلیل ہو جائے گی۔ ایک سازش کی گئی تھی، ایک پٹیشن دائر کروائی گئی تھی لاہور ہائی کورٹ میں کہ اسمبلیوں کی تحلیل رکوائی جا سکے اور وہ پٹیشن واپس لینا پڑی ہے، اور اب آپ پورا ملک الیکشن کی طرف بڑھ چکا ہوا ہے اور بڑا مشکل ہوگا اب ان سارے معاملات کو کنٹرول کرنا۔ اور جو میں اپریل کا کہتا آیا تھا، اگلا الیکشن جو ہے، جو جنرل الیکشن کی بات کر رہا ہوں میں، اور وہ اپریل 2023 میں۔ اجازت چاہتا ہوں، السلام علیکم، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔